कराची में मूसलाधार बारिश, कई नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। अहमद जुना रोड पर पानी ही पानी, ओल्ड सिटी एरिया और सादर के इलाके भी ज़ेर-ए-आब। लियाकताबाद नंबर डूब गया, मरकजी सड़क तालाब बन गई। नॉर्थ नाजमाबाद से नाजमाबाद तक ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, फुटपाथ तक पानी में डूब गए, गाड़ियां बंद, मोटरसाइकिल सवार रुल गए। गुरु मंदिर पर बच्चों से भरी स्कूल वैन खराब हो गई। गोलीमार सैनिटरी मार्केट के दोनों सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। साइड के इलाकों में नालों में तोग़यानी से सड़कें ज़ेर-ए-आब, शहरियों को दफाते जाने में मुश्किलात पेश आईं। बनारस चौक, बल्दिया टाउन भी ज़ेर-ए-आब आ गया। कराची में सबसे ज्यादा सादी टाउन में 35 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात ने आदादोशुमार जारी कर दिए। गुलशन मेमार में 33, नाजमाबाद में 26 और जानी टाउन में 12 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात का कहना है बारिश का सिलसिला कल तक वक्फे से जारी रहेगा। बारिश बरसते ही शहर के मुख्तलिफ इलाकों में फीडर स्ट्रिप होने से बिजली की फराहमी मुअत्तल, फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर होने से परवाजें ताखीर का शिकार। पावी में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही की एक और दास्तान रकम कर दी। दालवरी गदून का पूरा इलाका तहस नहस हो गया, दर्जनों मकानात तबाह हो गए, लोग मलबे तले दब गए, मुतादिद अफराद लापता, कई लाशें निकाली जा चुकी। इलाके में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी, बुनेर में रेस्क्यू टीमें लाशें निकालने में मसरूफ, कुछ लाशें मिल गईं, कुछ अब भी मलबे तले दबी हुई हैं। बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही से कई इलाके एक दूसरे से कट गए, बिजली और मवासलात का निजाम दरहम बरहम। खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब मुतासरा इलाकों में पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयां जारी। शांगला और बुनेर में पाकिस्तान आर्मी के इंजीनियर कोर का रिलीफ ऑपरेशन। पीर बाबा बाईपास को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। गांव गोकन जाने वाली सड़क को 3 मकामात से क्लियर किया गया। अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीमों का भारी मशीनरी के साथ बशोणी और कादर नगर में मुसलसल सर्च ऑपरेशन। बशोणी के करीब नाले से 5 अफराद की लाशें निकाली जा चुकी हैं। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर एनडीएमए ने केपी के सैलाब से मुतासरा इलाकों के लिए इमदादी सामान रवाना कर दिया। तर्जुमान एनडीएमए का कहना है मुसल्लह अफवाज फलाही इदारों के ताउन से खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में इमदाद जारी है। एनडीएमए तमाम सिविल और अस्करी इदारों से मुसलसल राब्ते में है। इमदादी सामान में खैमे, कंबल, जनरेटर, डी वाटरिंग पंप्स, राशन बैग्स, अद्वियात और दीगर चीजें शामिल हैं। दरियाओं में पानी की सतह मुसलसल बुलंद। आरिफवाला में दरियाए सतलुज में पानी की सतह में तेजी से इजाफा। सैलाब के 22 फसलें ज़ेर-ए-आब आ गई, आबादियों में पानी दाखिल हो गया। इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत बंद बांधने में मसरूफ। हेड सुलेमाकी और गंडा सिंह के मकाम पर दरियाए सतलुज में निचले दर्जे का सैलाब। जिला इंतजामिया की करीबी आबादियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत। पाक एबटाबाद और गेदोनवाह में ज़लज़ला, पेशावर और चित्राल में भी ज़लज़ला महसूस किया गया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, हरिपुर, कानपुर में भी ज़लज़ला महसूस किया गया। कौमी क्रिकेटर्स की नाक़िस कारकर्दगी, पीसीबी ने तनख्वाहों में कमी कर दी। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से ए कैटेगरी खत्म कर दी गई। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान की तनज़्ज़ुली ए से बी कैटेगरी में आ गए। टेस्ट कप्तान शान मसूद सी कैटेगरी में शामिल। मजमूई तौर पर 30 जबकि 12 नए प्लेयर्स को कॉन्ट्रैक्ट दे दिए गए। हसन नवाज, सुफियान मुकीम पहली बार सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में शामिल। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 100 इंडेक्स में 1119 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स ने 1,49,000 पॉइंट्स की सतह उबूर की। IMF के अहदाफ के मुताबिक कर्जों से मुतालिक रोड मैप तैयार। माली साल 2028 तक कर्जों का हजम GDP के 61.5% तक लाने का हदफ। दस्तावेज के मुताबिक कर्जों पर सूद की अदायगियों का बोझ कम करके 4.9%। मिड टर्म डेट स्ट्रेटेजी के तहत बैरूनी कर्जों को 18% पर लाया जाएगा। मकामी कर्जों के लिए औसतन मैच्योरिटी टाइम 4.25 साल मुकर्रर कर दिया गया। रवा माली साल महंगाई की शरह 7.5, आइंदा माली साल 6.8% का तखमीना लगाया गया है। वजारत खजाना के मुताबिक मुल्क पर वाजिबुल अदा कर्जों का हजम 78,700 अरब रुपए तक पहुंच गया है। डोनाल्ड ट्रंप की यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की और यूरोपीय रहनुमाओं से मुलाकात। अमरीकी सदर कहते हैं रूस यूक्रेन जंग रुकवा कर रहूंगा। अब तक 6 जंगें खत्म करवा चुका हूँ, ये कोई आसान काम नहीं। पुतिन और ज़ेलेंस्की भी जंग का खात्मा चाहते हैं। मामला ठीक रहे तो हम ज़ेलेंस्की और पुतिन के साथ सहफरी की मीटिंग करेंगे। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का कहना है सदर ट्रंप की सिफारती कोशिशों के हामी हैं और सह मुल्की मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। सिक्योरिटी जमानतों के मामले पर सब कुछ चाहिए। रूस ने नेटो की तर्ज पर यूक्रेन के लिए सिक्योरिटी गारंटी की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। रूस ने यूक्रेन में नेटो अफवाज की तैनाती की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान रूसी वजारत खारजा का कहना है रूस जंग के खात्मे का हामी है, लेकिन यूक्रेन में नेटो अफवाज की तैनाती हरगिज काबिल कबूल नहीं।
برطانیہ کی یوکرین میں نیٹو افواج کی تعیناتی کی تجویز تنازع کو مزید بڑھاوا دے گی. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی روسی ہم منصب سے ٹیلی فون پر 40 منٹ تک گفتگو. پیوٹن نے یوکرینی صدر سے ملنے پر رضامندی ظاہر کی. صدر ٹرمپ نے پیوٹن کو زیلنسکی اور یورپی رہنماؤں سے بات چیت سے آگاہ کیا. 26ویں ترمیم ہضم کر رہے ہیں، 27ویں ترمیم کی ابھی ضرورت بھی نہیں. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی لندن میں صحافیوں سے گفتگو. کہا ملک درست سمت میں جا رہا ہے، استحکام آ گیا ہے. G20 میں شامل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم امن پسند ملک ہیں، بھارت کے ساتھ جنگ بندی پر قائم ہے. سپریم کورٹ میں بانی پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر سماعت کل تک ملتوی. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے بانی پی ٹی آئی کے وکیل سے کہا کل آپ نے کچھ دستاویزات جمع کرائی ہیں. وکیل نے کہا دستاویزات میں صرف عدالتی فیصلے ہیں. چیف جسٹس نے کہا دستاویزات کا جائزہ لینا ضروری ہے. بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خانم کہتی ہیں ہمیں امید ہے سپریم کورٹ سے انصاف ضرور ملے گا. ایک سوال کے جواب میں بتایا بانی نے ضمنی الیکشن میں حصہ نہ لینے کا پیغام دیا ہے. کہا ہے قومی اسمبلی کی کارروائی کا بھی حصہ نہ بنے. پاکستان اور ایران کے درمیان زرعی تجارت میں بڑی پیش رفت. ایران پاکستان سے چاول درآمد کرے گا. وفاقی وزیر رانا تنویر کی سربراہی میں وفد کے دورہ ایران کا اعلامیہ جاری. اعلیٰ سطح وزارت اجلاس میں بڑے فیصلے. ایران 60% گوشت پاکستان سے خریدنے پر آمادہ ہو گیا. پاکستان سے مکئی درآمد کرنے پر بھی اتفاق. وفاقی وزیر رانا تنویر کہتے ہیں ایران نے پاکستان سے عام درآمد میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کی یقین دہانی کرائی. عام کی ایران کو برآمد بڑھ جائے گی. زرعی تجارت کے فروغ کے لیے کسٹم کلیئرنس تیز کی جائے گی. فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے مشترکہ کمیٹی قائم کی گئی ہے. پنجگور کے علاقے سوردور میں ایک گھر پر مسلح افراد کا حملہ. 4 افراد جاں بحق. 2 افراد کا تعلق پنجگور، 2 کا کوئٹہ اور خزدار سے ہے. واقعہ رات گئے پیش آیا. پولیس نے تحقیقات شروع کر دی. جڑاوالا کی تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں ڈاکٹرز کی مبینہ غفلت سے حاملہ جاں بحق. ورثاء کا کہنا ہے ڈاکٹرز نے خون کی کمی کو جواز بنا کر ڈیلیوری میں دیر کی. اسسٹنٹ کمشنر نے ایم ایس کو فوری انکوائری کی ہدایت کر دی. اسپتال ذرائع کا کہنا ہے خاتون کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی. سندھ رینجرز نے کراچی کے علاقے جہانگیر روڈ پر سنیپ ٹریکنگ کے دوران اغوا میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا. غیر قانونی اسلحہ، ایمونیشن اور چھینی گئی موٹر سائیکل برآمد ہوئی. گرفتار ملزمان میں محمد نعمان، فرید الحق اور سید محمد نور شامل ہیں. ملزم نور عرف منا ڈانسر موقع سے فرار ہو گیا. سی ٹی ڈی حیدرآباد نے ریلوے ٹریک پر دہشت گردی کی کوشش ناکام بنا دی. قاسم آباد میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. 3 دہشت گرد گرفتار. تعلق کالعدم تنظیم SRA سے ہے. منکی پاکس کا ایک اور کیس سامنے آ گیا. 42 سالہ متاثرہ شخص اٹک کا رہائشی ہے. قومی ادارہ صحت ذرائع کا کہنا ہے رواں سال منکی پاکس کے کیسز کی تعداد 9 ہو گئی. حماس نے جنگ بندی معاہدے پر آمادگی ظاہر کر دی. مصری ذرائع کا کہنا ہے حماس نے 60 روز کے لیے لڑائی روکنے کی تجویز دی. اسرائیل سے قیدیوں کے تبادلے اور امدادی سامان غزہ میں داخل ہونے کی اجازت سے اتفاق کیا ہے. حماس نے اپنا جواب ثالثوں کو پہنچا دیا جس میں تصدیق کی گئی ہے کہ حماس بغیر کسی ترمیم کے فائر بندی کی نئی تجویز پر متفق ہے. اسرائیلی حملوں میں صحافی سمیت 60 فلسطینی شہید، 344 زخمی. آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کی تیاری. فلسطینی اتھارٹی کے سربراہ محمود عباس نے عبوری آئین کا مسودہ تیار کرنے کے لیے کمیٹی قائم کر دی. کہا اقدام عام انتخابات کی تیاری اور ریاست کے انتظامی ڈھانچے کو سنبھالنے کے لیے اٹھایا گیا ہے. فیصلہ اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے اجلاس کے تناظر میں کیا گیا. ٹاپ 10 T20 سیریز میں پاکستان شاہین شکاگو کنگز مین کے خلاف مشکلات کا شکار. ہدف کے تعاقب میں پاکستان شاہینز کے بلے باز ناکام. شکاگو کنگز مین نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے پاکستان شاہینز کو 207 رنز کا ہدف دیا. پاکستان شاہینز کی بیٹنگ جاری. سنسناٹی اوپن ٹینس ٹورنامنٹ کا ٹائٹل کارلس الکریز کے نام. فائنل میں یانک سنر طبیعت بگڑنے کے باعث میچ سے دستبردار. سنر نے پہلے سیٹ میں مقابلے کی کوشش کی لیکن گرمی کے باعث میچ جاری نہ رکھ سکے. سنر نے میچ مکمل نہ کرنے پر شائقین سے معافی بھی مانگی. ویمنز فائنل پولینڈ کی ایگا سوئنٹک نے جیت لیا. فائنل میں جیسمین پاولینی کو 2-0 سے شکست دی. اور پاکستان کی ملائکہ نور نے ایشین اوپن جوڈو چیمپئن شپ میں چاندی کا تمغہ جیت لیا. -52 کلو گرام کیٹیگری میں سعودی حریف کے مد مقابل آئیں. اردن میں جاری ایونٹ میں ملائکہ نے 3 ملکوں کی کھلاڑیوں کو شکست دے کر فائنل میں جگہ بنائی تھی.